time to make another part of मक्का ज़ियारत पार्ट 2। तो वो लोग जिन्होंने मेरे पहले व्लॉग देखे हैं उनको पता होगा कि हमने मक्का की चंद ज़ियारत पहले कर चुके हैं, जिसमें से गारे सोर थी, जबल रहमत थी, मस्जिद निमरा थी, उसके अलावा मस्जिद मशअर अल हरम, और लास्ट जो हमारी ज़ियारत थी वो थी नहर ज़ुबैदा। तो फिर देरी किस बात की है, चलते हैं अपनी मक्का ज़ियारत पार्ट 2 की न्यू ज़ियारत की तरफ विद ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन। अवर फर्स्ट ज़ियारत इज वैली मुहस्सिर। तो चलते हैं वैली मुहस्सिर की बैकग्राउंड स्टोरी की तरफ। तो दोस्तों, यमन का एक बादशाह था जो कि चाहता था कि मैं ईसाइयत को फरोग दूं। उसने ईसाइयत के फरोग के लिए क्या क्या नहीं किया। उसने नए नए चर्चेस बनाए और लोगों को कहा कि इन चर्चेस में आए थी, क्रिश्चियन दीन की दावत थी, वो उन्होंने फैलाने की कोशिश की। मगर लोग जो थे वो खाना काबा से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते थे, क्योंकि वो सब लोग क्रिश्चियन होने के बावजूद भी ये जानते थे कि ये जो खाना काबा है ये हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से तैयार किया है। तो क्रिश्चियन होने के बावजूद भी वो खाना काबा से बड़ी रग़बत इख्तियार करते थे। इसके नतीजे में एक बहुत ही बड़ा चर्च बनाया जिसका नाम था कुर्बतुल कैस, और उसने मक्का और अरब के लोगों को कहा कि तुम लोग जो खाना काबा में जाते हो इतनी गर्मी में और इतनी मुश्किलात बर्दाश्त करने के लिए, तुम खाना काबा को छोड़ो, तुम मेरे पास आ जाओ, मेरे चर्च में आओ और यहाँ पर आकर कुर्बतुल कैस में हज अदा करो। लेकिन मुसलमान जो थे वो चूंकि दिली रग़बत रखते थे तो उन्होंने उसकी बात पे कान नहीं धरे। उसके बाद एक अरब का लड़का गया, उसने उसका जो चर्च था कुर्बतुल कैस, जहाँ पर उसने कहा था कि आए और यहाँ पर हज अदा करें, वहां पर जाके वो गंदगी फैलाया। अब जो अबरहा था उसका दिमाग खराब हो गया। उसने कहा नहीं यार, अब तो मैं खाना काबा माज़अल्लाह खाना काबा की ईंट से ईंट बजा दूंगा और खाना काबा को गिरा दूंगा। उसने क्या किया, वहां से निकला अपने लश्कर के साथ। यमन के सरदार जो कि मुसलमान थे और अरब के कबाइल जो थे वो उस यमन के सरदार के साथ मिलकर उन्होंने बड़ी कोशिश की इसको रोकने की, इसके साथ जंग की, लेकिन अबरहा जो था वो कामयाब हो गया। फिर वो ताइफ में पहुंचा तो ताइफ वालों ने कहा जिस काबा को तुम ढूंढ रहे हो वो ये नहीं है, वो खाना काबा जो है वो मक्का में है, हम तुम्हारे साथ अपना एक बंदा भी भेज देते हैं जो कि तुम्हारे साथ जाएगा और तुम्हें खाना काबा का पता बताएगा। अब बात आती है वैली मुहस्सिर में। अब अबरहा और उसका लश्कर जो था हाथियों के साथ वैली अबरहा में रुक जाता है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब मक्का के सरदार थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब और उनके जितने भी चाहने वाले थे और मक्का के जितने भी लोग थे सबके उसने जानवर वगैरह, ऊंट बकरियां वगैरह सारी अपने कब्जे में ले ली। तो उसने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब के पास एक शख्स को भेजा और उसने कहा जाके कह दो हजरत अब्दुल मुत्तलिब से कि हम मक्का के लोगों को नुकसान नहीं पहुंचाने आए, हम सिर्फ और सिर्फ खाना काबा गिराने आए, लेकिन जो भी बंदा मुजाहमत करेगा ना फिर उसके साथ हम जंग करेंगे। उसके बाद हजरत अब्दुल मुत्तलिब जो थे वो अबरहा के पास आए और उससे कहा कि आप जो मेरे 200 ऊंट हैं और मक्का के जितने भी लोगों के आपने बकरियां वगैरह अपने कब्जे में हैं वो वापस कर दे। वो जलाल में आया, उसने कहा अब्दुल मुत्तलिब मैं तो आपको सरदार समझता था, मुझे तो था आप आएंगे और मेरे साथ जंग करेंगे, आपने सिर्फ अपना माल ले रहे हैं और जा रहे हैं। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने उससे भी कहा अल्लाह का घर है, अल्लाह चाहेगा तो अपने घर की हिफाजत कर लेगा। फिर हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने मक्का के जितने भी रहने वाले थे उन्हें कहा कि आप मक्का की हुदूद से बाहर निकल जाए, पहाड़ों और गारों में चले जाए। अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी फैमिली के साथ खाना काबा के पास गए, खाना काबा का दरवाजा पकड़ा और अर्ज की या अल्लाह सब लोग अपने घर की हिफाजत करते हैं, ये खाना काबा तेरा घर है तो अपने घर की हिफाजत फरमा। अब जो अबरहा का लश्कर था वो बहुत ज्यादा हाथियों पर मुश्तमिल था। उनमें से हाथियों का एक सरदार था जिसका नाम था महमूद। अब अबरहा जो था वो खाना काबा को गिराने के लिए अपने महमूद, जिसके ऊपर वो खुद भी सवार था और वो पूरे जितने भी हाथी थे उन सबका सरदार था, सारे उसकी कमांड में चलते थे। अब महमूद को जैसे ही हम खाना काबा की तरफ चला रहे हैं तो वो चल नहीं रहा, यमन की तरफ लेके जा रहे हैं, ईस्ट की तरफ लेके जा रहे हैं तो वो चलने लग गया। तो फिर इतनी देर में क्या हुआ, वो उसको मार रहे हैं महमूद को, लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पा रहा। आखिर में साहिल समुंदर की तरफ से अबाबिलों का एक लश्कर आता है। अबाबिल बहुत छोटी सी होती है, उसके मुंह में और उसके दोनों पांवों के अंदर चने का जो मिकदार होती है उसके बराबर उसमें कंकरियां थी। वो जैसे उस लश्कर के ऊपर फेंक रहे हैं वो आदमी सारे आधे आधे हुए जा रहे हैं, सारा लश्कर तबाह हो गया। महमूद के अलावा सारे हाथी भी तबाह हो गए। कुछ बंदे जो थे वो निकलने में कामयाब हुए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें ऐसे अदाब में मुब्तला किया कि उनके जिस्म पे खारिश पड़ गई, खून निकल रहा है, पीप निकल रही है और उनका सारा जिस्म गोश्त समेत गिर रहा है। तो यूं अबरहा और उसका लश्कर को अल्लाह तबारक व तआला ने हाथियों के लश्कर को एक छोटी छोटी अबाबिल के जरिए से तबाह बर्बाद कर दिया। तो ये जो वैली आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये है वैली मुहस्सिर। आज भी जब भी हाथी जगह से गुजरते हैं तेजी में गुजरते हैं, भागते हुए गुजरते हैं। क्यों? ये जगह जो है वो कोई जियारत नहीं बल्कि अजाब की जगह है। और उलमा कहते हैं कि जब भी आप अजाब की जगह से गुजरे तो तेजी में गुजरें। सो आप लोग अभी तक इधर ही हैं, चलें नेक्स्ट जियारत की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों ये जो आप अपनी स्क्रीन पे एक पत्थर नुमा चीज देख रहे हैं ये वो मुकाम है जहाँ पर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को शहीद करने के लिए लाया गया था।
تو دوستو اب جو ہماری نیکسٹ زیارت ہے وہ ہے مقام ابراہیم اور مقام اسماعیل علیہ السلام۔ دوستو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے تقریباً 99 سال کے بعد ایک بیٹا عطا فرمایا جن کا نام ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ 8 ذی الحج کو آپ ایک خواب دیکھتے ہیں جس میں آپ دیکھتے ہیں آپ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، تو پھر آپ وہم میں پڑ جاتے ہیں، آپ خیال آتا ہے یار ہو سکتا ہے یہ شیطان کی طرف سے ہو، لیکن پھر آپ 9 ذی الحج کو دوبارہ سے وہی خواب دیکھتے ہیں کہ آپ حضرت جناب اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کر رہے ہیں۔ 8 ذی الحج کو یوم ترویہ یعنی کہ شک کا دن، 9 ذی الحج کو یوم عرفہ اور 10 ذی الحج کو یوم نحر کہتے ہیں۔ 9 ذی الحج کو آپ نے اپنا سارا خواب جو تھا وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سنایا کہ انی ارا فی المنام انی اذبحک، کہ میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کروں۔ اسی حضرت اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں قال یا ابت فرما تؤمر، اے میرے والد صاحب جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ کریں، آپ مجھے انشاءاللہ صبر کرنے والا پائیں گے۔ تو اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو نیا جبہ پہناتے ہیں، بہت تیار کر کے لے جاتے ہیں۔ تو شیطان یہ دیکھ کے بڑا حیرت میں ہوتا ہے، وہ جلدی سے جاتا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کے پاس اور کہتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ شاید کسی سے ملوانے لے کے جا رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نہیں، وہ انہیں ذبح کرنے لگے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ نے کہا کیا کوئی اپنے بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ تو آگے سے انہوں نے کہا جی کر سکتا ہے کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ تو آگے سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ نے کہا کہ اگر تو یہ اللہ کی طرف سے ہے تو کوئی بات نہیں، کرنے تو ذبح۔ پھر یہی بات لے کر وہ آ جاتا ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا بھی سیم یہی جواب ہوتا ہے۔ تو راستے میں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بار بار ورگلاتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کنکریاں اٹھاتے ہیں اور 3 جگہ پر اس کو مارتے ہیں۔ پھر آپ لے جاتے ہیں اس مقام پر جہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے والد صاحب سے کہتے ہیں آپ مجھے نا الٹا لٹائیے گا تاکہ میری آنکھوں میں جب آنسو آئیں تو آپ کے دل کو کچھ نہ ہو، اور آپ مجھے رسیوں سے باندھ دیجیے گا تاکہ جب میں تڑپوں تو میرا خون جو ہے وہ آپ کے اوپر نہ گرے۔ اور تیسری بات یہ تھی کہ میرا جو جبہ ہے نا وہ میری والدہ کو دے دیجیے گا تاکہ وہ اس سے تسکین حاصل کر سکے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سیم وہی چیزیں کی، الٹا لٹا دیا اور الٹا لٹا کے چھری پھیر رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے چھری کو چلنے کا حکم ہی نہیں ہے۔ اتنی دیر میں آسمان سے آواز آتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سر اٹھاتے ہیں تو دیکھتے ہیں جبرائیل علیہ السلام آ رہے ہیں اور مینڈا لے کے آ رہے ہیں۔ اس کے جواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام جان لیتے ہیں کہ ہماری جو قربانی کا وقت تھا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آزمایا ہے وہ وقت ختم ہو چکا ہے۔ تو آگے سے کہتے ہیں وللہ الحمد۔ تو دوستو یہ جو آپ اپنی اسکرین پہ ایک پتھر نما چیز دیکھ رہے ہیں یہ وہ مقام ہے جہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے لایا گیا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب بھی شیطان ورگلانے آتا تھا آپ نے 3 جگہ پر اس کو کنکریاں ماری، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضرت ابراہیم کی یہ ادا اتنی پسند آ گئی کہ آج بھی جو بھی حاجی حج کرنے جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمرات پہ کنکریاں مارنے کو اس کا رکن بنا دیا ہے، اور جو بھی جاتا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ادا کر رہا ہے۔ اور آپ جو ابھی اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ وہی 3 جمرات ہیں۔ تو دوستو اب جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں وہ ہیں مینا کے خیمے جہاں پر حاجی جو ہیں وہ آ کر رکتے ہیں، اور اس میں اتنا رش ہوتا ہے کہ کوئی بندہ سائڈ بھی نہیں پلٹ سکتا، پھر بندے کو اپنی قبر یاد آتی ہے۔ دراصل یہ اللہ کی جو عبادت کرنے والا طریقہ جو ہے جب بندہ اس پر عمل کرتا ہے تو وہ سمجھ جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جتنے بھی حکم ارشاد فرمائے ہیں یہ صرف اور صرف ہماری آخرت اور ہماری قبر کی تیاری ہے۔ نازل کی گئی اللہ کے نبی نے 40 سال کی عمر میں نبوت کا اعلان کیا۔ بالکل آپ کے دائیں ہاتھ، آپ کے سیدھے ہاتھ کے جانا پہاڑ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اس پہاڑ کی جو بناوٹ ہے وہ اونٹ کی کوہان کی طرح ہے۔ اس پہاڑ کے بالکل ٹاپ پہ دیکھیں آپ کو ایک 4 دیواری سے بنی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اسی 4 دیواری کے ساتھ 15 سے 20 سیڑھی اتر کے وہ غار ہے جسے غار ہیرا کہا جاتا ہے۔ جبل نور غار ہیرا بالکل آپ کے دائیں ہاتھ، آپ کے سیدھے ہاتھ کے جانا۔ اس پہاڑ کی جو اونچائی ہے 2500 فٹ بتائی جاتی ہے۔ آج کے ٹائم میں 2 سے 2.25 گھنٹوں میں آپ اوپر جا کے نیچے آ سکتے ہیں۔ دوستو اپنے پچھلے ولاگ میں میں نے آپ کو جنت المعلا کا باہر والا حصہ دیا تھا اور یہ ہے اس کا اوپر والا حصہ۔